अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे इंतखाबात, हकूमती गठजोड़ और कैदी नंबर 804 के हवाले से। इमरान खान के साथ अडियाला जेल में मुलाकातें हो रही है और ये मुलाकातें बड़ों की हो रही है। कौन कर रहे, कैसे कर रहे, क्यों कर रहे हैं। दूसरा ये कि सियासी मुखालफीन नवाज जरदारी किसके कहने पर एक बार फिर से साथ साथ हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बार फिर से धोखे का सामना। धोखा कौन दे रहा है वो भी बताएंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मकरूह चेहरा वो भी आपके सामने आपको बताएंगे, दिखाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि इंकशाफ हुआ है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ साबिक वजीर आजम इमरान खान के पास बड़े बड़ों की अडियाला जेल में मुलाकातें होती रही और इमरान खान को मनाने की कुछ कोशिशें की जा रही है लाहिन, लेकिन ताहाल वो कामयाबी मुमकिन ना हो सकी। कुछ बिन अक़वामी सतह का भी दबाव आ गया है पाकिस्तान के ऊपर इंतखाबी नताइज के हवाले से, लेकिन कुछ बड़े जो है अब वो उस मामले को भी देख रहे हैं कि इमरान खान को कुछ मना लिया जाए, लेकिन फिलहाल कोई मामला तय नहीं पाए। जबकि इमरान खान की जानिब से खुला पैगाम पहुंच गया है बैरिस्टर गौहर के जरिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न मुस्लिम लीग नवाज से इत्तेहाद करेगी और ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करेगी, बल्कि वफाक में हुकूमत नहीं बनाएंगी, मरकज अपोजिशन में बैठेगी। दूसरी जानिब बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ एक बार फिर से धोखा हो रहा है। धोखा ऐसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर जीतने वाले उम्मीदवारान, जिसमें सूबाई और कौमी जो दोनों असम्बलियों के लोग शामिल, तकरीबन 18 तक लोग हैं, 17-18 लोग हैं पंजाब से जिनका ताल्लुक है, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जाने के लिए वो राजी हो गए और बहुत जल्द ऐलान करेंगे। उसमें तकरीबन 2 बंदे जो है वो अभी चौधरी वसीम और वो एक और भी है, वो उन्होंने शमूलियत इख्तियार की, एक सूबाई असम्बली का और एक कौमी असम्बली का, लेकिन बाकी उधर जाने वाले हैं। आजाद उम्मीदवार को रोकने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने प्लान ये किया कि जो उनके उम्मीदवारान है जो टिकट पे जीत गए हैं, उनको कहा गया कि बयानी हल्फी दे कि चेयरमैन इमरान खान के कहने पर आप जो है वो जो वो कहेंगे वो आप करेंगे, यानी कि आप पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून किसी में जाएंगे नहीं, पीटीआई के साथ रहेंगे और आपने अपनी हल्फ का ख्याल रखना है। तीसरा मसला यह है कि जो कराची में एक नशिस्त थी जीती हुई जमात इस्लामी की कराची के अमीर जो हाफिज नईम है, उन्होंने अपनी नशिस्त वापस कर ली और उन्होंने नताइज के ऊपर एक और बार जो है वो मोहर साबित कर ली कि तस्दीकी मोहर लगाई कि मेरी जो नशिस्त थी वो पीटीआई जीतने वाली थी, मुझे वो नहीं चाहिए, और उन्होंने नशिस्त वापस कर ली। अब जरदारी और जो मुस्लिम लीग नून नवाज, जरदारी नवाज एक साथ यानी कि फिर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इत्तेहाद बनने जा रही है। ये इत्तेहाद जो बिलावल और कुछ पार्टी क़यादत ने सख्ती से तरदीद की थी शुरू में, और ये इलेक्शन कैंपेन में मुखालिफ बयानात भी थे और उनको कहा भी गया था कि हम मुस्लिम लीग नून के साथ जाने को तैयार नहीं है, लेकिन निगरान जो वजीर आला है, कठपुतली वजीर आला और एस्टेब्लिशमेंट के जो स्पोक्स पर्सन, ये समझे आप पिंडी के जो मोहसिन नकवी पंजाब के टाउट कह ले, जो नौकर कह ले, गुलाम कह ले, जो भी आप कह सकते हैं, मोहसिन नकवी के जरिए पैगाम पहुंचाया जरदारी को और नवाज शरीफ को कि दोनों मिले, दोनों हुकूमत करे, दोनों बैठे मामला तय करे। वफाक में भी आपने हुकूमत में ये प्रॉपर पूरा प्रोसेस करना है, क्योंकि जाहिर है पंजाब में वहां पे मुस्लिम लीग नून जरा ज्यादा है, पंजाब वफाक में इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन उनको कहा गया कि इत्तेहाद करे। इमरान किसी भी हाल में वफाकी हुकूमत में नहीं आना चाहिए, इमरान को आपने आउट रखना है। तीसरा जो मैटर है वो ये है कि इस वक्त तक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने
تقریباً جو نتائج روکے ہے وہ نتائج کوئی 1 یا 2 یا 3 اس طرح کا کوئی نتیجہ نہیں ہے، بلکہ اس وقت تک تقریباً اراؤنڈ جو 35 حلقے ایسے 41 حلقوں کی درخواستیں ہیں اور اس میں تقریباً 35 پر اب تک نتائج روک دیے گئے ہیں، جس میں اگر میں بتا دوں تو الیکشن کمیشن پی پی 283 لیا، پی پی 164 لاہور، پی پی 46 سیالکوٹ، الیکشن کمیشن کا این اے چکوال ہے، این اے 71 سیالکوٹ ہے، پی پی 22 چکوال، پی پی 49 سیالکوٹ، پی پی 14 راولپنڈی، این اے 51 راولپنڈی، این اے 117 لاہور، یہ تقریباً ٹوٹل بنتے ہیں 37 حلقے ہیں جس کے نتائج روک دی گئے، اور اس میں 15 قومی اسمبلی کے اور 22 جو ہے وہ صوبائی حلقوں کے ہیں۔ این اے 52، 53، 54، 57، این اے 60، این اے 59، 69 منڈی بہاؤدین کے ہے، جہلم کے، راولپنڈی کے ہے، اور اس میں پی پی 7 سرگودا، پی پی 113 ننکانہ، پی پی 15 راولپنڈی، جہلم، این اے 60، این اے 69 منڈی بہاؤدین، جو دوسرا ہے پی پی 42 43 منڈی بہاؤدین، پی پی 12 پنڈی، پی پی 53، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لاہور کے ہے خوشاب این اے 87 کا حلقہ ہے، وہاں پہ بھی جو زبردست مقابلہ جس کا تھا اور جو بہت ٹف مقابلہ چلا تھا این اے 71 سیالکوٹ کا، جہاں پہ عثمان ڈار اور عمر ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار بمقابلے خواجہ آصف، اس پہ بھی نتائج روک دی گئے۔ تو یہ تقریباً 37 حلقوں کے اب تک نتائج روک دی گئے ہیں، لیکن یہاں پہ ایک طرف نتائج روکتے ہیں، ایک طرف فارم 49 جاری کرتے ہیں۔ پشاور کے این اے 28 این اے 28 پہ گزشتہ روز نتائج روک دیے گئے تھے کیونکہ وہ حلقہ چیلنج تھا، اور پھر اس کا این اے 49 بھی جاری کر دیا گیا نور عالم خان کا۔ پھر آج الیکشن کمیشن نے خود ہی اسلام آباد کی 3 حلقے تھے جہاں پہ پی ٹی آئی کے امیدواران نے اس کو چیلنج کیا تھا، خاص کر 47-48 کو، این اے 47 اور این اے 48، جہاں پہ شعیب شاہین اور علی بخاری جو ہے وہ ہارے تھے، اور طارق فضل چودھری اور خرم شہزاد نواز جو ہے وہ جیتے تھے۔ اب الیکشن کمیشن نے خود سٹے دیا اور آج خود ہی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ان کی کامیابی کا۔ تو ایک طرف جو عوامی نمائندوں سے صادق و امین کا سرٹیفکیٹ مانگ رہے اور پھر تقسیم کر رہے، وہی ادارہ، وہی الیکشن کمیشن خود سے بڑا منافق، خود سے بڑا مکروہ چہرہ، خود سے بڑا جو ہے وہ بددیانت لوگ نکلے۔ ایک طرف آپ کچھ اور کرتے ہیں، دوسری طرف آپ کچھ اور کرتے ہیں۔ تو یہ جو سارے معاملات تھے اس میں اب منڈی بھی لگنے لگے گی، بلکہ لگ چکی ہے، چونکہ میں نے بتایا اپنی ویلاگ میں کہ 17 سے 18 لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، جو میں نے اپنی ویلاگ میں کہا تھا کہ عمران کے ساتھ ایک اور بڑا دھوکہ ہو گیا کہ آپ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ جیت کے، پی ٹی آئی کے لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا اور آپ اب بھی معاملات طے ہی نہیں ہوئے، اور آپ جو ہے وہ دوسری جماعتوں کے پاس چلے گئے، آپ کو پیسے ملے، آپ کو جو بھی ملا، لیکن جو بددیانتی تھی یا جو دھوکہ دہی تھی وہ آپ نے کر دیا۔ اب 2 بندے تو بالکل کلیئر ہے جو کہ کل جا چکے ہیں، اور بھی مزید جا رہے ہیں اس طرح کے کچھ آزاد امیدوار، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو 17-18 امیدوار ہیں یہ بہت جلد وہاں پہ جا کر اعلانات کریں گے۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک جو سیٹ اپ، جو پلان تیار کر رکھا ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو امیدواران ہیں وہ اپنے بیانی حلفی دیں گے۔ اب تک جو ہماری انفارمیشن ہے کہ ویسے تو بیانی حلفی آ چکے، لیکن جو کرک سے 38 سے شاہد خٹک جو امیدوار ہے انہوں نے اپنی بیانی حلفی جمع کرائی ہے، وہ اب تک جو بیانی حلفی ہے اس کی وہ لیک ہو گئی۔ باقی اس میں پاکستان تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے بہت سارے صوبائی جو امیدواران تھے جو تھے اور وفاقی، انہوں نے اپنی بیانی حلفی بھی جمع کرائی ہے۔ تو ایک طرف عمران کو اقتدار سے باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، دوسری جانب عمران سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتیں ہو رہی ہے، اور یہ ملاقاتیں کسی اور سمت میں نہیں ہو رہی، یہ ملاقاتیں صرف اور صرف عمران کو آگے لانے کے لیے، اس سے اپنی باتیں، اپنے مطالبات منوانے کے لیے ملاقاتیں ہو رہی ہے۔
اب تک جو تفصیلات تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔